बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। पाकिस्तान के चारों सूबों में हुकूमतें मुकम्मल हो चुकी हैं और वफाक में भी हुकूमत बन चुकी है। सदर मुमलिकत भी इलेक्ट हो चुके हैं और उन्होंने अपना हलफ भी उठा लिया है। पाकिस्तान को सियासी और माशी बहरान का सामना है। क्या नई आने वाली हुकूमत इन बहरान से पाकिस्तान को निकाल पाएगी या नहीं, इस हवाले से हम बात करेंगे। हमारे साथ मौजूद हैं पीपल्स पार्टी के रहनुमा तैमूर तारपुर साहब, इनसे हम बात करेंगे। तैमूर तारपुर साहब, 16 महीने पीडीएम की चली और पीडीएम 1 भी बनाई गई, लेकिन उसके बाद उनकी कारकर्दगी जो है वो सबके सामने है। अब भी कुछ ऐसी ही कारकर्दगी होगी या कुछ बेहतर होगा? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरे ख्याल से आपको जरा देखना पड़ेगा कि जिन हालात में पीपल्स पार्टी को हुकूमत दी गई थी या पीडीएम को हुकूमत दी गई थी, क्या हालात थे। आपके लोन्स कैंसिल हो गए थे, आपका जो इकोनॉमी है और मुल्क डिफॉल्ट की तरफ जा रहा था। आईएमएफ ने इमरान नियाजी की हरकतों की वजह से और इमेच्योरिटी की वजह से जो है जवाब दे दिया था लोन्स को फर्दर आगे बढ़ाने के लिए। तो ये पिछली हुकूमत को ही सहरा जाता है जिन्होंने बहुत मुश्किल से और बड़ी तकलीफ के साथ जाके इसको वापस लोन को बहाल किया, रोड मैप सीधा किया और वापस हम जो है स्टेबिलिटी की तरफ आए। और आज अगर आप कंपेयर करें उस जमाने को और आज के जमाने को, तो बहुत बेहतरी लाई है यही पिछली हुकूमत। हाँ, मैं ये बात मानता हूँ कि महंगाई हुई, मैं ये बात मानता हूँ कि जो जिस तरह से हमने सोचा हुआ था, जिस तरह से अवाम की उम्मीदें थी, शायद हम उस पर 100% ना उतर सके हों, पर जो फैक्चुअल सिचुएशन उस वक्त की थी उसके हिसाब से बहुत ज्यादा डिलीवर किया है पिछली गवर्नमेंट ने भी। जी सर, मुझे जहाँ तक इस हुकूमत की बात है, जहाँ तक इस हुकूमत की बात है, तो मैं समझता हूँ सदर जरदारी की सरबराही में, सदर जरदारी की एडवाइस के साथ इंशाल्लाह ताला शहबाज शरीफ साहब और वफाकी काबीना चलेगी तो आप इसको तरक्की की तरफ गामजन देखेंगे। जो आजकल के सिचुएशन क्रिएट हुई भी है जिसमें दो बहुत ही एक्टिव लोग, सबसे पहले तो जरदारी साहब जिनकी सोच, जिनकी मफाहमत की पॉलिसी ने इस मुल्क को इन मुश्किलात से बचाया है, और फिर शहबाज शरीफ जैसा एक हार्ड वर्किंग पर्सन अगर उनके कहने पे चलेगा तो मेरे ख्याल से आपके अभी भी आपने जो रिजल्ट देखा होगा तो आपके जितने भी मुल्क हैं, आपके नेबरिंग कंट्री, आपके पावर्स, वो सब बड़े खुश हैं जरदारी साहब के प्रेसिडेंट बनने से। और उनका एक एतमाद पाकिस्तान में और पाकिस्तान की इकोनॉमी में बढ़ गया है। चाहे चीन की बात करें, चाहे सऊदी अरेबिया की बात करें, चाहे तुर्की की बात करें, चाहे ईरान की बात करें, जो मुल्क मैटर करते हैं वो सारे आज हमारे साथ एक पेज पर हैं। और आप अब बहुत ज्यादा इन्वेस्टमेंट्स भी आते हुए देखेंगी। जो एक खौफ था, एक डर था इंस्टेबिलिटी का, वो बाकी ममालिक के दिमाग से निकल गया है। जी सर, मुझे ये भी बताइएगा कि जरदारी साहब ने एक बयान दिया था कि शहबाज शरीफ साहब जो भी डिलीवर करेंगे और आईएमएफ के हवाले से हम उनके साथ खड़े हैं, और उन्होंने ये भी कहा था कि मुल्क में बैनुल अक़वामी सतह पर हुकूमत के साथ खड़े हैं। तो जब पीपल्स पार्टी जो है वो हुकूमत का इतना साथ दे रही है तो उसकी अच्छी कारकर्दगी और बुरी कारकर्दगी का भी क्रेडिट लेगी, या फिर जैसे पहले जिस तरह से पीपल्स पार्टी ने रंग बदला और आसिफ अली जरदारी और बिलावल साहब जो है वो यू टर्न लेंगे और कहेंगे कि ये हुकूमतों में आकर उन्होंने अच्छा नहीं किया और बयानबाजी होगी? अगर आप इलेक्शन की बात कर रहे हैं तो जब भी इलेक्शन आता है सेंटिमेंट्स अलग होते हैं, और अभी भी ऐसा नहीं था, और अगली इलेक्शन में आते भी आप देखेंगे कि और कोई पार्टी होगी नहीं और एक बार फिर पीपल्स पार्टी और नून लीग आमने सामने मुकाबला करेगी। तीसरी जमात ऐसा आपको नजर नहीं आएगी। तो जब इलेक्शन आएगी तो कशीदगी थोड़ी सियासी तौर पे बढ़ेगी, दैट इज नेचुरल। पर जहां तक हुकूमत की बात है तो हम सच्चाई से अपना कंधा कंधे से मिला के खड़े हैं नून लीग की हुकूमत के साथ, और ये हमारी वजह से ही पॉसिबल हुआ है, ये सदर जरदारी की सोच की वजह से ही पॉसिबल हुआ है। सर, बिलावल साहब भी कोई ओहदा लेंगे या कोई वजारत लेंगे? नहीं, हमारा कोई इरादा नहीं है वजारत लेने का या कोई ओहदा लेने का, ना हमें कोई जरूरत है। जो एक पाकिस्तान की सबसे बड़ी कॉन्स्टिट्यूशनल पोस्ट है वो सदर जरदारी साहब के पास है, और वो काफी रहेगी इन मसले मसाइल से हमें निकालने के लिए, अच्छी एडवाइस देने के लिए, स्टेबिलिटी की तरफ, नॉट जस्ट पॉलिटिकल पर इकोनॉमिक स्टेबिलिटी स्पेशली के लिए गामजन रहेंगे हम। जी सर, एक खबर गर्दिश करी है कि जो है वो नून लीग की तरफ से पीपल्स पार्टी को बार बार कहा जा रहा है कि वजारतें ले ले, और नून लीग को मनाने की कोशिश भी की जा रही है। तो क्या पीपल्स पार्टी वजारतें ले रही है और किसने राब्ता किया? शहबाज शरीफ साहब खुद राब्ते में है और उनकी इंसिस्टेंस है कि हम काबीना में आए और उनके साथ खड़े हों और उनकी ज्यादा मदद करें। हमारी नीयत अभी भी साफ है, हम अभी भी उनके साथ खड़े हैं, पर इस बात में कोई शक नहीं है कि वो ये चाहते हैं कि पीपल्स पार्टी भी काबीना का हिस्सा हो। और मैं समझता हूँ कि हालांकि क्योंकि पहले सीसी ने
یہ فیصلہ کیا تھا کہ ہمیں کابینہ جوائن نہیں کرنی چاہیے. اگر اتنا کوئی انسسٹ کیا شہباز شریف صاحب نے یا نون لیگ کے دوسرے رہنماؤں نے, تو ایک مشاورتی اجلاس ہو سکتا ہے سی کا دوبارہ پاکستان پیپلز پارٹی کے سینئرز کا, اور اس میں اگر یہ فیصلہ ہوا تو یہ ممکن ہوگا, ورنہ شاید یہ ممکن نہ ہو. سر, الیکشن سے پہلے زرداری صاحب نے جو ہے وہ بلوچستان کے لیے ایک منصوبہ جو ہے وہ ان کا سامنے آیا تھا کہ بلوچستان کو زراعت کے حوالے سے ڈیولپ کیا جائے گا, اور اس منصوبے پر اب کیونکہ بلوچستان میں پیپلز پارٹی کی حکومت ہے, تو سندھ میں بھی پیپلز پارٹی کی حکومت ہے, وفاق میں بھی حکومت ہے پیپلز پارٹی کی, ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ پیپلز پارٹی کی حکومت ہے. تو اب بلوچستان کا وہ منصوبہ ہے کہ بیان کے بلوچستان کی زمین پر اس کو زراعت کے قابل بنایا جائے گا, اس کو پانی مہیا کیا جائے گا. اس حوالے سے آپ کیا کہیں گے کہ وہ منصوبہ آگے بڑھے گا یا صرف کاغذوں تک ہی محدود رہے گا؟ دیکھیں, جس منصوبے کی آپ بات کریں, یہ صدر آصف علی زرداری کا بیبی چائلڈ تھا, ان کا اپنا آئیڈیا تھا, ان کا ایک وسیع سوچ تھی جو عمل میں آئے گی, اور آپ بہت جلد بلوچستان کو ہرا بھرا دیکھیں گے, اور ان کے جو نیچرل ریسورسز ہیں ان کا آپ صحیح اور اچھا استعمال دیکھیں گے, اور آپ بہت سی فورن انویسٹمنٹ بھی بلوچستان میں جاتے ہوئے دیکھیں گے. سر, ہم نے دیکھا کہ جتنے بھی بڑے منصوبے تھے, چاہے وہ کیا کہتے ہیں سی پیک کا منصوبہ ہو, چاہے وہ پاکستان بائی ایران گیس پائپ لائن کا منصوبہ ہو, پیپلز پارٹی کی طرف سے جتنے بھی منصوبے ہیں اس کا پروجیکٹ دیا گیا, لیکن ہم نے یہ بھی دیکھا وہ پروجیکٹ سائن نہیں کیا گیا, اور اس پروجیکٹ پر پیپلز پارٹی نے شروع کیا, اس کو سائن میں ڈیلے کیا. پھر جیسے یہ پاک ایران کا منصوبہ پائپ لائن کا, پیپلز پارٹی مذاکرات کرتی رہی, اس کے بعد اس کو ڈیلے کرتی رہی. جب حکومت جانے لگی تو اس منصوبے پر دستخط کر دیے گئے, اور آج تک وہ منصوبہ شروع نہیں کیا گیا. اس کے بعد ہٹ جانے کا دعویٰ کیا گیا, اور اس کے بعد جو ہے وہ اس کے حوالے سے آپ کیا کہیں گے کہ پیپلز پارٹی جو ہے وہ بڑے کام کرنے کا کریڈٹ لے رہی ہے, سائن کر رہی ہے, تو پروجیکٹ صرف سائن کرتی ہے یا اسے اپنی حکومت میں شروع بھی کرے گی, اسے پایہ تکمیل تک بھی لے کے جائے گی؟ بہت سے پریشرز پڑ گئے تھے پاکستانی حکومت پر الگ الگ کوارٹر سے, پر کیونکہ آلریڈی ایران میں بہت ہیوی انویسٹمنٹ ہو چکی ہے اس پائپ لائن کی طرف سے, اور آپ کو میں خوشخبری دوں کہ ہمارے ہاں بھی کام شروع ہو چکا ہے. تو صدر زرداری جو کہ مفاہمت کے بادشاہ ہیں, وہ انشاءاللہ اپنی ڈپلومیٹک سکلز کے ساتھ راضی کریں گے, اور آپ کو جیسے کہ میں نے بتایا کہ اس پہ آلریڈی کام ہم نے شروع کر دیا ہے, دوسری طرف بات چیت بھی ڈپلومیٹکلی شروع کر لی ہے. تو آپ اس منصوبے کے نہ صرف شروع ہوتے ہوئے, پھر انشاءاللہ تعالیٰ زرداری صاحب کی ہی حکمرانی میں پورا کمپلیٹ ہوتے ہوئے بھی دیکھیں گے. سر, یہ بھی بتایا گیا کہ الیکشن سے پہلے جو ہے وہ نون لیگ لیڈ کری تھی, اور پیپلز پارٹی جو ہے اس کو سندھ بھی بچانا مشکل ہو گیا تھا. تو اب آصف علی زرداری نے ایسا کیا کیا کہ نواز شریف صاحب جو ہے وہ ملک کے وزیر اعظم نہیں بنے؟ دیکھیں جی, یہ تو جو فیصلہ ہے یہ نون لیگ کا ہی تھا, اور یہ شروع سے ایکسپیکٹڈ تھا. پہلے دن سے ہمیں یہ پتا تھا کہ اگر پرائم منسٹر نون لیگ کی طرف سے آ رہا ہے تو وہ شہباز شریف صاحب ہی ہوں گے. وہ زیادہ آج کل کے زمانے کے حساب کے وقت کے حساب سے جو ہے بہتر فیزیبل ہیں, بہت ایکٹیو ہیں, میاں صاحب سے زیادہ ینگ ہیں, اور مفاہمت کے حساب سے بھی میں سمجھتا ہوں ایک بہتر کارکردگی دیتے ہوئے آئے ہیں. پچھلی جو ہمارا ایکسپیرینس رہا تھا پی ڈی ایم حکومت میں, اس میں ہم بڑے کمفرٹیبل تھے. پر یہ جو فیصلہ تھا, میاں صاحب آئے, بڑا میاں صاحب آئے, چھوٹا میاں صاحب آئے, یہ نون لیگ کے اپنے فیصلے تھے. ہماری سب خواہشات تھی کہ ہم ان کو دیکھنا چاہتے تھے. اور شہباز شریف کا صاحب کا جو ہے وہ کمبینیشن ایک اچھا بن گیا, یہ ملک کے لیے اچھا ثابت ہوگا. میں سمجھتا ہوں ابھی جو بھی کمبینیشن ہے بہت اچھے لوگوں کا ہے. صدر زرداری کا ایکسپیرینس سے زیادہ کوئی میرے خیال سے کسی سیاستدان کے پاس ایکسپیرینس نہیں ہے, نالج نہیں ہے. شہباز شریف صاحب ایک ایکٹیو پرائم منسٹر ہیں جو کہ ورکوہولک ہیں. تو میرے خیال سے یہ بہت ہی ایک اچھا اور بہتر کمبینیشن ہے جو 2 سال میں پاکستان کو واپس صحیح راستے پہ لے آئے گا. تیمور تالپور صاحب کی آپ نے گفتگو سنی, اسی کے ساتھ ہی مجھے اجازت دیجیے, پروگرام کا وقت ختم ہوتا ہے. اللہ حافظ.